कोई दौलत की तलाश में डूब गया तो कोई दौलत देकर डूब गया। इस वक्त पूरे सोशल मीडिया पर टाइटन नाम की एक सबमरीन का शोर मचा हुआ है, जो कि 16 जून को कनाडा के न्यूफोर्ड आइलैंड से 400 मील दूर अटलांटिक ओशन या बहरे ओकियानूस के अंदर टाइटैनिक शिप का मलबा देखने के लिए रवाना होती है, जो कि 15 अप्रैल 1912 के अंदर एक बड़े आइसबर्ग से टकराकर समंदर की 4 किलोमीटर गहराई के अंदर डूब गया था और आज तक वहीं पर मौजूद है। 2 दिन बाद यानी 18 जून को ये सबमरीन इसके मलबे तक पहुंच जाती है और आमतौर पर समंदर की गहराई 4 किलोमीटर तक की होती है, वरना मैरियाना ट्रंच जो कि पैसिफिक ओशन के अंदर मौजूद है और ये अब तक समंदर की सबसे गहरी और सबसे पुरस्रार जगह है, जिसकी गहराई है तकरीबन 11 किलोमीटर। ये टाइटन सबमरीन इससे पहले 2 मरतबा कामयाबी से टाइटैनिक का समुद्री सफर मुकम्मल कर चुकी है और इस बार इसके अंदर 5 लोग सवार थे, जिनमें से 2 तो थे ब्रिटिश नेशनल पाकिस्तानी एंग्रो ग्रुप के वाइस चेयरमैन शहजादा दाऊद और उनके बेटे जो कि 19 साल के थे शहजादा सलमान, बरतानवी बिजनेसमैन हिमेश हार्डिंग, फ्रेंच एक्सप्लोरर पॉल हेनरी और खुद इस सबमरीन को बनाने वाली कंपनी ओशन गेट के बानी और चेयरमैन स्टॉकटन रश भी इसमें शामिल थे। ये एक मिनी वैन के साइज के बराबर सबमरीन थी, जिसकी लंबाई 20 फीट और इसके अंदर 96 यानी 96 हॉर्स की ऑक्सीजन कैपेसिटी मौजूद थी। इसके सामने एक पोर्टेबल विंडो मौजूद थी, जिससे सामने मौजूद लाइट से देखना मुमकिन था और टाइटन को समंदर में उतरने से पहले पेच लगाकर बाहर से सील कर दिया गया था। सिर्फ बाहर के मौजूद लोग ही इसे खोल सकते थे। इसे एक सोनी एक्सबॉक्स के गेम कंट्रोलर से कंट्रोल किया जा रहा था और टाइटैनिक के करीब पहुंचकर सिर्फ 1 ही घंटे के अंदर इस सबमरीन का राब्ता टूट गया। इसके आखिरी सिग्नल इसी जगह से मिले थे और अब तक इसके मलबे के अलावा इन लोगों का कोई सुराग नहीं मिल सका। यूएस कोस्ट गार्ड्स ने काफी तलाश के बाद आखिरकार इन तमाम लोगों की हलाकत की तस्दीक कर दी है। टाइटन का कुछ मलबा भी समंदर से खोज लिया गया है, जिससे यह वाज़ेह है कि समंदरी तह के अंदर समंदरी प्रेशर की वजह से यह सबमरीन टूटकर खत्म हो चुकी है, क्योंकि समंदरी तह के अंदर यह प्रेशर इस कदर ज्यादा होता है कि फर्ज करें आप एक जवान हाथी को एक स्टैम्प पेपर पर खड़ा कर दें, यानी बिना किसी प्रोटेक्शन के फौरन आपकी जान जा सकती है। इस सबमरीन में ऑक्सीजन की मिकदार खत्म होने के बाद लोग क्योंकि आहिस्ता आहिस्ता कार्बन डाइऑक्साइड खारिज कर रहे थे, तो आहिस्ता आहिस्ता इसी गैस की वजह से लोग बेहोश होने लगे और इसी हालत में बेहोशी के अंदर इनकी मौत हो गई। जिसके बाद ये सबमरीन किसी सॉलिड चीज से टकराकर प्रेशर की वजह से टूट गई और इसका मलबा ऊपर आ गया। ये क्योंकि अमेरिका कनाडा बॉर्डर के पास का वाक़या है, लिहाजा यूएस और कैनेडियन मेरीन गार्ड्स ने इन्हें तलाश करने की बहुत कोशिश की और बाकी मुल्कों से भी मदद मांगी, मगर हकीकत ये है कि ये सब कुछ बेकार की मेहनत थी, क्योंकि सभी लोग जानते हैं कि इस सबमरीन का वापस आना बिल्कुल नामुमकिन है और अगर ऐसा कुछ हो जाता तो ये मौजे से कम नहीं था। इसकी बहुत सारी वजूहात हैं कि इन लोगों को चाह कर भी क्यों नहीं बचाया जा सका। सबसे पहले तो ये जान लें कि समंदर की 1000 मीटर की गहराई के बाद कोई भी शख्स चाह कर भी कुछ भी नहीं देख सकता, क्योंकि सूरज की रोशनी समंदर में 1000 मीटर से नीचे नहीं जाती। लिहाजा 1000 मीटर की गहराई के बाद कोई भी शख्स कुछ भी नहीं देख सकता। वो समंदर के इस हिस्से के अंदर बिल्कुल अंधा है। अब सूरज की रोशनी क्योंकि हीट भी रखती है, लिहाजा यहाँ पर खून जमा देने वाली ठंड भी शुरू हो जाती है, तो किसी गोताखोर का यहाँ पर जाने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। अगर यहाँ पर किसी मिशन को भेजा जाए तो ये ऐसा है जैसे समंदर के अंदर एक सुई को तलाश करना हो, क्योंकि ये एरिया है पूरे 700 किलोमीटर का जो इस सबमरीन का रूट था। समंदर में सबमरीन की रोशनी भी मुश्किल से कुछ ही मीटर दूर तक जा सकती है, सो चाहकर भी कोई भी सबमरीन खुद से रास्ता नहीं तलाश कर सकती बिना किसी सिग्नल्स के। बिल्कुल इसी तरह से टाइटन भी अपना रास्ता भूल गई होगी, एक ऐसी भूल भुलैया जहां से बाहर निकलने का कोई रास्ता नहीं। टाइटन में कोई जीपीएस भी मौजूद नहीं था, क्योंकि समंदर की इस कदर गहराई के अंदर जीपीएस सिग्नल भी काम नहीं करते, लिहाजा इनके लोकेशन को ढूंढना भी मुमकिन नहीं था। और दूसरा इनके पास ये ऑप्शन था कि वो सबमरीन को छोड़कर बाहर निकलकर ऊपर किसी तरह से आने की कोशिश करते, मगर मसला ये था कि सबमरीन को बाहर से बंद करके पेचों की मदद से सील किया गया था। अंदर से कोई भी शख्स बाहर नहीं आ सकता था और टाइम टू टाइम ये सबमरीन पानी की गहराई के अंदर जाती रही होगी। अगर अंदर मौजूद लोग चाहते तो इसका मलबा कम करके सबमरीन को ऊपर लाने की कोशिश कर सकते थे, लेकिन मसला फिर वही था कि ये सबमरीन बाहर से सील थी, ऊपर आने का कोई चांस ही नहीं था। हकीकत ये भी है कि यूएस सबमरीन और कैनेडियन सबमरीन गार्ड्स के पास ना कोई जदीद मशीनरी है और ना ही कोई ऐसी तरबियत कि वो ऐसे मुश्किल तरीन मिशन को कर सकें।
یہ لوگ بس انتظار میں تھے کہ سب میرین کے اندر موجود لوگ باہر آ کر کوئی سگنل دیں تو ہم انہیں بچانے کی کوشش کریں، پر ہم جان چکے ہیں کہ ایسا کبھی نہیں ہونے والا تھا۔ ٹائٹینک کا ملبہ پچھلے 100 سالوں سے 4000 میٹر گہرائی کے اندر یوں ہی موجود ہے اور آہستہ آہستہ سمندر کے اندر گھل کر ختم ہو رہا ہے۔ یہ کیونکہ سمندر کی تہہ کے اندر موجود ہے، لہٰذا کئی بار لوگ اس کے ملبے کے اندر پھنس کر یا پھر راستہ بھول کر پہلے بھی بری طرح سے پھنس چکے ہیں۔ سمندر کی تہہ کے اندر سمندری لہروں کا اتار چڑھاؤ جو کہ سٹیبل نہیں ہے، اور یہ بالکل انسانوں کے لیے چاند پر جانے کے جیسا ہے، جو کہ ہمارے رہنے کے لیے یا پھر ہمارے وزٹ کے لیے بالکل بھی سوٹیبل نہیں ہے۔ اللہ کا انصاف دیکھیں کہ ایک طرف یونان جانے والی ایک کشتی کے اندر 300 لوگ ڈوب کر سمندر کے اندر مر جاتے ہیں، جو کہ روزگار اور اچھے مستقبل کا خواب لے کر نکلے تھے، یہ اپنے خاندان کے کفیل تھے، چاہے یہ غیر قانونی جا رہے تھے پر تھے تو انسان نہ۔ پوری دنیا جانتی ہے کہ انہیں خود ڈوبنے کے لیے چھوڑ دیا گیا، اور چاہتے تو بچا سکتے تھے مگر ان کے ڈوبنے کا انتظار کیا گیا، صرف اس لیے کیونکہ یہ لوگ پیسے والے اور طاقتور نہیں تھے۔ ان کا غریب ہونا ہی ان کا سب سے بڑا جرم تھا۔ انسانیت کی بے حسی کی اس سے بڑی مثال اس سے پہلے سننے کو نہیں ملتی۔ ہم انسانوں نے پیسے کو ہی صرف دنیا کی حقیقت بنا دی ہے کہ اگر آپ دولت مند ہیں، آپ کے پاس سب کچھ ہے، تو دنیا کی ہر سہولت، ہر آسائشات صرف اور صرف آپ کے لیے، آپ دنیا کے لیے سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہیں، صرف آپ کی جان سب سے اہم ہے۔ لیکن اگر آپ غریب پیدا ہو گئے تو یہ آپ کا سب سے بڑا قصور ہے، آپ کی جان کی کوئی ویلیو نہیں، آپ چونٹیوں کی طرح ہیں، آپ کے کوئی حقوق نہیں۔ یونان کے لوگوں نے خود احتجاج کر کے اپنی حکومت سے جواب مانگا کہ کیوں ان بے قصور لوگوں کو ڈوبنے کے لیے چھوڑ دیا گیا، وہ بھی اس حالت کے اندر کہ یہ 300 لوگ جہاز کے نچلے حصے کے اندر قیدیوں کی طرح موجود تھے، بھوکے پیاسے، لیکن ذرا بھی ان لوگوں کو ان پر ترس نہیں آیا۔ ایک شخص ٹائٹن کے اندر گھومنے کے لیے $2,50,000 یا 7.5 کروڑ پاکستانی روپے دے کر ٹائٹینک کے ملبے کو دیکھنے کے لیے جاتا ہے اور غائب ہو جاتا ہے، تو پوری دنیا ان کو ڈھونڈنے کے لیے نکل پڑتی ہے، پوری دنیا میں انہی کی باتیں ہونے لگتی ہیں۔ کیا یہ ہے دنیا کا انصاف؟ پھر اللہ کی ذات کا انصاف تو ایسے ہی ہوتا ہے کہ وہ اشاروں کی صورت میں انسانوں کو سمجھاتا ہے، اور جو مسلمان اس حادثے کے اندر مارے گئے، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے۔ یہ انتہائی دردناک اور افسوسناک ہے کہ سمندر کی گہرائی کے اندر ہر ایک پل انتظار کرنا بیٹھ کر کے اگلے ہی لمحے کے اندر میں بس مرنے والا ہوں۔ یہ اپنے آپ میں سوچنا بھی کافی دردناک ہے۔ اس واقعے کو لے کر انٹرنیٹ پر ایک مرتبہ پھر سے اسے سمپسن کارٹونز کی پریڈکشن سے جوڑ دیا گیا ہے، کیونکہ جب بھی کوئی ایسا عالمی حادثہ ہو تو یہ لوگ اسے جان بوجھ کر توڑ مروڑ کر اسے ضرور سمپسن کارٹونز کے کسی ایپیسوڈ سے جوڑ دیتے ہیں تاکہ لوگوں کے اندر سنسنی اور جھوٹ پھیلا سکیں۔ سمپسن کارٹونز کے 700 سے زیادہ ایپیسوڈ موجود ہیں، اور اگر کسی ایک ایپیسوڈ کے اندر کوئی ایسا ملتا جلتا واقعہ دکھایا گیا ہو جو کہ اتفاقاً اگلے سال یا 17 سال کے بعد ہونے والے کسی واقعے کے ساتھ تھوڑا سا بھی میچ ہو جائے تو یہ لوگ اسے اٹھا کر موجودہ واقعے سے جوڑ دیتے ہیں۔ یہ بالکل سٹوبیڈیٹی ہے، کیونکہ جس ایپیسوڈ کا حوالہ دیا جا رہا ہے وہ 17 سال پہلے کا ہے، جس کے اندر 2 لوگ ٹائٹینک شپ کے پاس موجود خزانے کو ڈھونڈنے کے لیے جاتے ہیں، اور یہ خزانہ ان کو مل بھی جاتا ہے۔ یہ 2 سب میرین ہوتی ہیں، جن میں سے ایک واپسی پر پتھروں کے درمیان کسی جگہ پر پھنس جاتی ہے، اور اچانک سے ان کی آکسیجن لیول بالکل کم ہونے لگتا ہے، جیسا کہ ٹائٹینک کے کیس کے اندر ہوا۔ اب یہ تو آبویس سی بات ہے کہ 17 سال پہلے کی کوئی سب میرین ہو یا پھر 17 سال بعد کی یا پھر اگلے 17 سال کے اندر آنے والی کوئی بھی سب میرین، سب کے اندر انسانوں کو سمندر کے نیچے سانس لینے کے لیے آکسیجن کی آج بھی ضرورت ہے اور آگے بھی رہے گی۔ اس میں کون سی پریڈکشن ہے؟ ٹائٹن ایک ٹورسٹ سب میرین تھی، نہ کہ پرائیویٹ، جیسا کہ سمپسن کے ایپیسوڈ کے اندر دکھایا گیا کہ 2 لوگ اپنی اپنی پرائیویٹ سب میرین کے اندر موجود تھے اور ٹائٹینک کا خزانہ ڈھونڈنے کے لیے گئے، جبکہ ٹائٹن سمندر کے اندر کوئی خزانہ ڈھونڈنے نہیں گئی تھی بلکہ یہ پیسنجر سب میرین تھی۔ اس کا مقصد صرف اور صرف ٹورزم تھا۔ آپ خود سوچ کر بتائیں کہ کیا سمندر کی اس قدر گہرائی کے اندر جہاں پر کچھ بھی انسان دیکھنے کے قابل نہ ہو، کیا وہاں پر ایک پیسنجر سب میرین کوئی خزانہ ڈھونڈنے کے قابل ہو سکتی ہے؟ ایسی سب میرین جس سے باہر نکلنے کا بھی کوئی راستہ موجود نہ ہو۔ اصل میں آج سے 17 سال پہلے اس ایپیسوڈ کو لکھتے وقت سوچ یہ تھی کہ انسان سمندر کی گہرائی کے اندر جا کر اس طرح سے کھوج کرنے کے ایک دن قابل ہو جائے گا، لیکن اس سے ملتا جلتا کوئی بھی واقعہ سمپسن کارٹونز کے ایک دن کے بعد ہو جائے یا پھر 1 سال بعد یا پھر 17 سال کے بعد، کچھ لوگ اسے لازمی سمپسن کی پریڈکشن سے جوڑ کر سنسنی پھیلائیں گے، کیونکہ انسانوں کی یہ فطرت ہے کہ اسے سنسنی بہت زیادہ پسند ہے۔ وہ ایسی چیزوں کو سننا اور دیکھنا پسند کرتا ہے، اور اسی لیے میڈیا اور سوشل میڈیا ضرورت کو پورا کرنے کے لیے میدان کے اندر آ جاتے ہیں، جیسا کہ اس ایپیسوڈ کے اندر زبردستی 2 چیزوں کو جوڑ کر کیا گیا۔
जिसकी कोई हकीकत नहीं। मुझे उम्मीद है कि आज की इस वीडियो से आपको बहुत कुछ नया जानने को मिला होगा और ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और अब मैं मिलूंगा आपसे एक ऐसी ही नई इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अल्लाह हाफिज़।